औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शमा लर्निंग एकेडमी में आप सबको वेलकम करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है अहम इजादात में फ़िज़ाई सफ़र का आगाज़ और बिजली की ईजाद। आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि फ़िज़ाई सफ़र का आगाज़ कैसे हुआ, किसने किया, क्यों किया और उसके पहले मुसाफिर कौन थे, उनका तजर्बा कैसा रहा। उसके बाद हम बिजली की बात करेंगे कि बिजली किसने ईजाद की, किस तरह ईजाद की, उसको कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा और वो किस तरह कामयाब हुआ। तो डियर स्टूडेंट्स, फ़िज़ाई सफ़र का आगाज़ ये 18वीं सदी का ज़माना था कि फ़्रांस में दो भाई रहते थे, जोसेफ और जिकोइस, जो कि कारोबार करते थे कागज़ का। एक रोज़ जोसेफ जो है धुले हुए कपड़ों की अलगनी के पास किसी काम में मगन था, मसरूफ़ था। अचानक उसकी नज़र अलगनी पर पड़ी हुई एक पैंट की जेबों पर पड़ी। जेबों में हवा भरी हुई थी और वो ऊपर की सिमत उठ रही थी। जोसेफ को ये देखकर बड़ी हैरत हुई। वो गौर करता रहा, सोचता रहा कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, और यूं ये छोटा सा वाकया हवाई गुब्बारे की ईजाद का सबब बना। जोसेफ ने अपने भाई जिकोइस के साथ मिलकर दुनिया का पहला हवाई गुब्बारा तैयार कर लिया। जब इस हवाई गुब्बारे को हवा में उड़ाया गया तो उसमें सबसे पहले 3 जानवरों को रखा गया, क्योंकि अगर उसमें कोई इंसान रखते तो उनकी जान को ख़तरा भी था, क्योंकि ये कामयाब होगा नहीं होगा ये कंफर्म नहीं था। मतलब एक हवाई गुब्बारा तैयार किया गया था और उसको उड़ाने की कोशिश की जा रही थी। तो उसमें पहले 3 मुसाफिर, एक बतख, भेड़ और मुर्ग रखे गए। दोनों भाइयों के इस कारनामे को देखने के लिए बहुत से लोग जमा हो गए। उस ज़माने के फ्रांस के जो बादशाह और मलका है वो भी ये मंजर देखने के लिए वहाँ पर मौजूद थे। 8 मिनट फिजा में रहने के बाद ये गुब्बारा अपने तीनों मुसाफिरों समेत बहिफाजत ज़मीन पर उतर गया। यूं इंसान ने फ़िज़ाई सवारियों का आगाज़ किया और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आज हमारे पास जहाज़ हेलीकॉप्टर की शक्ल में मौजूद है। बहुत पुराने दौर में इंसान परिंदों के पर बांधकर हवा में उड़ने की कोशिश करता था। उसके बाद 500 साल कबले मसीह लेवनार्डो नामी इतालवी मुसव्विर ने उड़ने वाली मशीनों के कुछ खाके बनाए थे। इन खाकों में से एक खाका बिल्कुल आजकल के हेलीकॉप्टरों जैसा था। इसी तरह 1783 ईस्वी में जोसेफ और जिकोइस दो भाई थे, उन्होंने हवाई गुब्बारा तैयार कर लिया। 1841 में बाप के इंजन वाला हवाई जहाज़ बनाया गया, लेकिन ये जहाज़ कामयाब नहीं हुआ। ये एक नाकाम तजुर्बा साबित हुआ। फिर 1903 में राइट ब्रादरान, यानी कि दो भाई थे, उन्होंने फ्लायर नामी हवाई जहाज़ बनाया जिसने कामयाब परवाज़ की। मतलब राइट ब्रादरान ने जो जहाज़ बनाया था वो कामयाब हो गई। 1919 में दो अंग्रेज़ अफराद एल्कोक और ब्राउन ने पहली बार हवाई जहाज़ के ज़रिए बहरे ओकियानूस को पार किया। तो ये हवाई जहाज़ के पहले दो मुसाफिर एल्कोक और ब्राउन थे, जबकि हवाई गुब्बारे में सफ़र करने वाले 3 मुसाफिर, एक बतख, एक भेड़ और एक मुर्ग थे। डियर स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं बिजली की ईजाद कैसे हुई। तो 1847 में अमेरिका के एक ख़ानदान में एक बच्चा पैदा हुआ जिसे घर में प्यार से एल बुलाया जाता था। एल की वालिदा को यकीन था कि उनका बेटा बहुत ही ज़हीन है। बचपन ही में बीमारी और कुछ दूसरी वजूहात की वजह से एल को स्कूल छोड़ना पड़ा था। मतलब एल स्कूल नहीं जाता था। एल की वालिदा ने घर में उसकी पढ़ाई जारी रखी थी, घर में ही पढ़ा रही थी उसकी माँ उसको। बहुत छोटी सी उम्र में एल ने बड़ी अहम और अच्छी किताबें पढ़ डाली। मतलब वो किताबें पढ़ने का शौकीन था और वो किताबें पढ़ते ही रहते थे। इन किताबों को पढ़कर उसे नए नए तजुर्बात करने का ख्याल आता रहता था। इसी ख्याल के तहत उसने अपने घर में सिर्फ 11 साल की उम्र में एक तजुर्बागाह बना ली, जिसमें वो रोज़ रोज़ नए नए तजुर्बात करता था।
12 سال کی عمر میں ایل ٹرین میں ٹافیاں، کھانے پینے کی چیزیں اور اخبار بیچنے لگا۔ ٹرین میں مسافروں کو سامان بیچ کر وہ کوئی نہ کوئی کتاب پڑھنے بیٹھ جاتا تھا۔ کچھ عرصے بعد اس نے ٹرین کے پیچھے لگے ایک خالی ڈبے میں اپنی تجربہ گاہ بنا لی۔ مطلب اس کو اتنا انٹرسٹ تھا، اتنا شوق تھا ان چیزوں میں کہ اس نے جس ٹرین میں چیزیں بیچتا تھا اس کے ایک ڈبے میں بھی اس نے ایک تجربہ گاہ بنا لی، یعنی کہ ایک لیبارٹری بنا لی، جہاں اس کے تجربات کا سلسلہ پھر سے جاری ہو گیا۔ اس لیبارٹری سے ایل کو اس وقت ہاتھ دھونا پڑا جب اس میں حادثاتی طور پر آگ لگ گئی۔ مطلب اس ٹرین میں ایک حادثے میں آگ لگ گئی اور وہ ٹرین پوری تباہ ہو گئی، جس کی وجہ سے ایل کی لیبارٹری بھی ختم ہو گئی۔ جب ایل 16 سال کی عمر میں جوان ہو گئے تو ٹیلی گراف آپریٹر کی نوکری مل گئی۔ یہاں اس کو ہر 1 گھنٹے بعد ٹرین کو سگنل بھیجنا ہوتا۔ ایل نے ایک ایسا طریقہ نکالا کہ ہر 1 گھنٹے بعد سگنل خود بخود چلا جاتا۔ یہ خود کا ٹیلی گراف کی پہلی شکل تھی۔ 1876 میں اس نے مینلو پارک نامی مقام پر دنیا کی پہلی ایجادات کی فیکٹری بنائی۔ کس نے؟ ایل نے مینلو پارک میں دنیا کی پہلی فیکٹری بنائی جس میں ایجادات کی جاتی تھی۔ اسی فیکٹری میں وہ بلب بن گیا جو آج ہمارے گھروں میں جلتا ہے۔ ایل کی ایجادات اتنی حیرت انگیز تھی کہ لوگ مینلو پارک کے جادوگر کے نام سے مشہور ہو گیا، یعنی کہ وہاں کے لوگوں نے ایل کو جادوگر کا نام دیا گیا۔ ایل کی اہم ترین کامیابی بجلی بنانے والے پاور اسٹیشن کی تعمیر تھی، جس نے پورے نیو یارک شہر کو روشنیوں سے نہلا دیا۔ یعنی کہ نیو یارک شہر میں اتنی روشنیاں پھیل گئی جب بلب ایجاد کیا اور پاور اسٹیشن بنایا تو وہ پورا جو شہر ہے وہ روشنیوں سے نہلا دیا۔ اپنی زندگی کے اختتام تک ایل 11,093 ایجادات کر چکا تھا۔ ایل کو آج ہم تھامس ایلوا ایڈیسن کے نام سے جانتے ہیں۔ تقریباً 2000 سال قبل ایک یونانی سائنسدان تھیلس نے ایک خاص قسم کے پتھر کو کپڑے سے رگڑا تو بجلی کی چنگاریاں پیدا ہوئی، مگر وہ سمجھ نہ سکا کہ یہ چنگاریاں دراصل بجلی کی تھیں۔ لوگی گالوانی نامی سائنسدان نے 17ویں صدی میں مینڈک کی ٹانگوں پر تجربات کیے۔ اس کا خیال تھا کہ ان کے جسموں میں بجلی موجود ہوتی ہے جس سے وہ چھلانگیں لگاتے ہیں۔ 1752 میں بینجامن فرینکلن نامی امریکی سائنسدان نے طوفانی رات میں پتنگ اڑا کر آسمانی بجلی کو جانچنے کا خطرناک تجربہ کیا۔ یہ بجلی اس کی جان بھی لے سکتی تھی، پھر بھی وہ اتنے بہادر تھے کہ اس نے وہ تجربہ کر دکھایا۔ 1870 میں امریکی سائنسدان تھامس ایلوا ایڈیسن نے بلب ایجاد کر لیا۔ آخرکار 1880 میں ایڈیسن نے نیو یارک میں پہلا پاور اسٹیشن بنایا۔ اس اسٹیشن کے ذریعے دفتروں، فیکٹریوں اور گھروں میں بجلی مہیا کی جاتی تھی۔ 19ویں صدی کے شروع میں بجلی کے مختلف آلات بننا شروع ہو گئے اور آج تو ہمارے پاس ہر چیز بجلی سے چلنے والی موجود ہے۔ ہمارے گھروں میں واشنگ مشین، فریج، موبائل، انٹرنیٹ، ایون کی گاڑی کی بیٹری، بہت ساری چیزیں ہمارے گھر میں جو اوون مشین ہوتی ہیں، ہر چیز آج کل جو ہے بجلی سے چلنے لگی ہے۔ تو یہ وہ شخص تھے جنہوں نے بجلی کی ایجاد کی، تھامس ایلوا ایڈیسن، اور اس کو بچپن میں پیار سے ایل بلاتے تھے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، آج کا میرا آپ لوگوں سے سوال ہے، فضائی سفر کا آغاز کیسے ہوا؟ میرا پہلا سوال ہے، فضائی سفر کا آغاز کیسے ہوا؟ اور دوسرا میرا سوال ہے، ہم بجلی کی بچت کیسے کر سکتے ہیں؟ بجلی کی بچت
کیسے کر سکتے ہیں؟ کوئی سے 3 طریقے بتائیے گا۔ اس کا جواب آپ لوگ مجھے کمنٹس میں لازمی دیجیے گا۔ اگر کمنٹس میں نہیں دینا چاہتے ہیں تو آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔